हेलो जी, तो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू एन अदर वीडियो। बात ये है कि कुछ वीडियोस मैंने लगाई थी, ये अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि मैंने शोएब मलिक के बारे में कुछ अपनी राय पेश की थी, जो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे ठीक लगता था कि ये बात ठीक है। पर अब कुछ बातें सामने आ रही हैं, और वो क्या बातें हैं वो मैं आज आपसे डिस्कस करूँगा। कुछ बातें ये सामने आ रही हैं क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि उनकी अपनी पर्सनल लाइफ थी, जो भी उन्होंने अपनी लाइफ के बारे में फैसले लिए, तो वो जो भी थे आप उन्हें बुरा भला मत बोलो। तो अभी बातें जो मैं कह रहा हूँ कि सामने आ रही हैं, वो बातें ये हैं कि हमारे फेमस यूट्यूबर यासिर शामी साहब, उन्होंने एक सहाफ़ी का इंटरव्यू किया। उन्होंने सानिया मिर्ज़ा से बात की है। तो वो सानिया मिर्ज़ा से जो बात किया वो थोड़े से पॉइंट मैं आपके सामने रखूँगा। जैसे मैंने कहा था कि निकाह करना कोई गलत बात नहीं है, अच्छी बात है। वो भी यही कह रहे हैं निकाह करना वाकई गलत बात नहीं है। गलत बात ये है कि किसी को चीट करना। ये तो मैं भी कहता हूँ कि किसी को चीट करना बहुत गलत बात है। यार देख, इतनी बड़ी सेलिब्रिटी सानिया मिर्ज़ा इंडिया की, ठीक है, 1.5 अरब की जो आबादी है उनमें से फेमस पर्सनैलिटी हैं, और देखो कि उन्होंने तलाक ली। अगर देखा ना, यही मामलात मतलब कि अगर पाकिस्तान में होते ना, कोई फेमस सेलिब्रिटीज़ हों और उनकी तलाक हो जाए तो वो एक दूसरे पर बहुत इल्ज़ाम लगाते हैं, इसने ये किया, इसने वो किया, इसने ये किया, इसने वो किया, बहुत इल्ज़ाम लगाते हैं। पर इस मामलात में, इस सिचुएशन में ये सामने चीज़ आ रही है कि चलो ठीक है, उनकी तलाक होगी सानिया मिर्ज़ा की, और शोएब मलिक की तलाक होगी, उनका एक बच्चा भी है। तो देखें, तलाक हो गई, वो चले गई, वो इंडिया वापस चले गई हैं। तो शोएब मलिक ने फ़ौरन सना जावेद से शादी भी कर लिया। तो देखो, सानिया मिर्ज़ा ने शोएब मलिक को कुछ भी नहीं कहा। वो सहाफ़ी का कहना था कि सानिया मिर्ज़ा ने शोएब मलिक को इनफैक्ट बेस्ट विशेस भेजी हैं कि अब जो साथ है, उम्मीद है कि वो उनके साथ अच्छी लाइफ गुजारें। तो यार ये बात थोड़ी सी हैरान कन। दूसरी बात, इसमें दूसरा पॉइंट ये नज़र आ रहा है कि आप देखें ना कि इतनी शोएब मलिक, शादी होती है, अजीज़ व अकारब सब रिश्तेदार शिरकत करते हैं। इस शादी में शोएब मलिक के भाई के अलावा कोई भी शादी में मौजूद नहीं था। वालिदैन मौजूद नहीं थे, बहन भाई कोई भी मौजूद नहीं, सिर्फ एक भाई मौजूद था, और किसी को कोई खबर नहीं थी, कोई कुछ नहीं थी। और ये शादी की खबर कब कैसे पता चली? ये जो इंस्टा या अदर्स अकाउंट हैं उनके, उन्होंने उस पर पिक अपलोड की, नाम चेंज हुआ, सना सना जावेद ने सना शोएब मलिक रख दिया। क्या बात है। तो बात यह है कि ये चीज़ मुझे भी गलत लगी है कि अब देखें, एक बात और इसमें देखिएगा कि फहद मुस्तफ़ा साहब, मैं उनकी दिल से पहले भी बहुत रिस्पेक्ट करता था, अभी भी करता हूँ, पर वो बात अब नहीं रही। क्यों? क्योंकि यूट्यूबर्स, उन्होंने सुनने में आया कि उन्होंने यूट्यूबर्स पे बात की है कि इनको कोई कंटेंट नहीं मिलता। इन्होंने ये जो व्लॉगर्स हैं, तो ये अपनी फैमिली भेजते हैं, फैमिलीज दिखाते हैं, और इनके पास कोई करने को चीज़ नहीं होती। जब ये बात हुई तो लोगों ने इनको भी ट्रोल बहुत किया कि अगर भी लोग अपनी फैमिलीज भेजते हैं तो आप अपने शो में दूसरों की फैमिलीज ला के भेजते हैं, तो कौन ज़्यादा गलत हुआ? वैसे फहद मुस्तफ़ा साहब, बात करने से पहले सोचिए। फहद मुस्तफ़ा साहब कहते हैं कि अब देखिए, मैं अच्छी बातें करता हूँ, कोई भी नहीं देखता। जब मैं कोई ऐसी वैसी बात करूँगा तो सब देखेंगे, वो ये क्या कर दिया, वो क्या कर दिया। यार अच्छी बात पे सब शाबाशी देते हैं, सब कहते हैं अच्छी बात है, चलो ठीक है, स्क्रॉल कर गया, आगे चले गए। सारी बात है, जब कोई गलत बात होती है, जब कोई गलत बयानी होती है, तब भी हर बंदा इख्तलाफात करता है कि इसने ऐसा क्यों बोला। तो अभी मुझे पता है कि हम बोल रहे हैं तो उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। खैर, पढ़े ना पढ़े वो उनका अपना मामला था, पर ये बात गलत थी कि वो अपनी फैमिली भेजते हैं। नज़र जो अहमियत मेरे दिल में उनके लिए थी कि एक अच्छे पर्सन है, ये वो जो भी अच्छा था, पर अब वो चीज़ नहीं रही। ठीक है, ये बात एक साइड पे होगी। अब बात रही इस शादी की। बहुत पहले मुझे भी पहले लग रहा था कि वाकई मतलब कि ना, शोएब मलिक ने ठीक किया, चलो उनकी अपनी पर्सनल लाइफ थी जो भी था। पर अब मुझे लग रहा है कि जैसे उन्होंने अपनी शादी पे भी किसी को इनवाइट नहीं किया, सिर्फ एक उसका अपना भाई आया, ठीक है, और कोई भी नहीं था। सानिया मिर्ज़ा भी अपना बच्चा लेके साइड पे हो गई है, और अब सानिया मिर्ज़ा को ट्रोल किया जा रहा है उसके अपने मुल्क में कि हमने तुम्हें पहले भी कहा था कि उससे शादी ना करो, वो पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी क्रिकेटर है, तो उससे ना करो। सानिया मिर्ज़ा कह रही है कि मेरे जो दोस्त थे और अजीज़ व अकारब थे, सब ने मुझे मना किया था कि ना करो।
تب میں بات مان لیتی تو اچھا تھا. میں نے بات نہیں مانی, اس کا صلہ مجھے ملا کہ اب اس نے مجھے چھوڑ دیا. یہ بات ویسے کافی شرمناک ہے ہمارے, خاص کر کے ہمارے اپنے ملک کے لیے. باتیں صرف شعیب ملک کے بارے میں نہیں ہوگی. جو انڈیا میں اب جو باتیں ہو رہی ہیں نا, وہ صرف شعیب ملک کے بارے میں نہیں ہو رہی, وہ ہو رہی ہیں پاکستان کے بارے میں, کہ پاکستانی کرکٹر. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ پاکستان کو بدنام کیا جا رہا ہے اب زیادہ. دوسری بات کہ تب شعیب ملک وہ بھی اچھی لائف گزار رہے تھے, ثانیہ مرزا کے ساتھ میرڈ ہیپی لائف گزار رہے تھے جب وہ فہد مصطفیٰ کے شو پہ گئے ہیں. اس کے بعد ثنا جاوید وہ بھی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اچھی لائف گزار رہی تھی, ہیپی لائف گزار رہی تھی, تو وہ بھی ان کے شو میں گئے. اب بہت لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ اگر فہد مصطفیٰ صاحب کو اتنا ہی شوق تھا کہ اپنے شو میں گیسٹ بلانے کا, تو وہ کپلس کو بلائے نا, ہسبینڈ وائف کو بلائیں. یہ کیا ایک جوڑے میں سے کسی کو پکڑ لیا, اس میں سے ایک جوڑے میں سے کسی کو پکڑ لیا, ایسا تھوڑی ہوتا ہے. صاحب پتہ کیا کہہ رہے ہیں, فہد مصطفیٰ صاحب نے نا پھپے کٹنی والا رول ادا کیا ہے. دوسرا کنگریچولیشنز کہہ رہے ہیں انہیں. لوگ یہ کہیں یہ جو کنگریچولیشنز فہد مصطفیٰ صاحب نے کیا ہے شعیب ملک کو, وہ کیا سوچ کے کیا ہے؟ شادی کی مبارکباد دی ہے یا انہوں نے ادھر سے ختم کر دیا اس چیز کی مبارکباد دی ہے؟ لوگ بہت باتیں کر رہے ہیں. میرے پوائنٹ آف ویو کے مطابق واقعی یہ شعیب ملک نے غلط کیا ہے بہت زیادہ. آپ نے لو میرج کی تھی نا, ایک ثنا جاوید نے بھی ادھر سے رشتہ ختم کر لیا. ان کی بھی لو میرج تھی, انہوں نے وہ ادھر سے ختم کر لیا. اور ان فیکٹ سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ جب ثنا جاوید نے اپنے ہسبینڈ سے ڈیورس مانگی تو ان کے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ میں نہیں دینا چاہتا, میں تم سے پیار کرتا ہوں, میں نہیں چھوڑنا چاہتا. پر جو بھی معاملات ہوئے ہیں وہ ڈیورس نہیں دے رہے. تو سننے میں آ رہا ہے کہ شعیب ملک نے, ان کے کافی زیادہ نیٹ ورک ہے, تو انہوں نے کسی کو بولا ہوگا یا کیا ہوگا, تو ان کو کالز آئی ہیں ثنا جاوید کے پہلے ایکس ہسبینڈ کو, تو اس وجہ سے انہوں نے ڈیورس دے دی. اور پھر اس وجہ سے پھر شعیب ملک اور ثنا جاوید کا نکاح ہو گیا. ایٹ آف دا اینڈ اب سٹوری پتا کیا ہے؟ سٹوری یہ ہے کہ طلاق تو چلو شعیب ملک کی ہو گئی ہے, طلاق ہو گئی, وہ اپنے بچہ لے کے ثانیہ مرزا الگ ہو گئی. ایک اب دو پرسن کی اب ان میں سے دو جو لوگ ہیں ان کی لائف خراب ہو گیا, ڈسٹروائے ہو گیا. ثنا جاوید کے ایکس ہسبینڈ اور اب شعیب ملک کی ایکس وائف. خیر پاکستان کا نام تو بہت بدنام ہو گیا اس معاملات کے بعد. آپ اپنے رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کیجئے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے. پہلے جو مجھے لگتا تھا وہ بھی میں نے اپنے ویڈیوز میں بتایا کہ مجھے اب یہ لگتا ہے, پر اب جو باتیں سامنے آ رہی ہیں اس میں اب یہی چیز سامنے آ رہی ہے کہ شعیب ملک نے غلط کیا ہے. چلو نکاح کیا ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ شعیب ملک نے لو میرج کی تھی. شعیب ملک نے لو میرج کی تھی تو انہوں نے ڈیورس کیوں دی؟ ڈیورس دے دی. تو اب دیکھیں کہ کیوں کیا انہوں نے چوری مطلب کہ چوری چھپے شادی کی. ان فیکٹ ثانیہ مرزا کی جب یہ ایک صحافی سے بات ہوئی ہے کال پہ, وہ کہہ رہے تھے کہ میرا ابھی بھی شعیب ملک کی فیملی سے اتنا اچھا تعلق ہے نا, کہ وہ اتنے اچھے سے بلاتے ہیں مجھے, اتنے پیار دیتے ہیں, رسپیکٹ دیتے ہیں, سب کچھ ٹھیک ہے. تو یار جن کے اب دیکھو شعیب ملک کے گھر والے بھی اس شادی میں شرکت نہیں کی. کیوں نہیں کی؟ کیونکہ ان کی نظر میں, ان کی شعیب ملک کی فیملی کی نظر میں ثانیہ ابھی بھی ٹھیک تھی. تو اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ شعیب ملک غلط تھا. انہوں نے اپنی انجوائمنٹ کے لیے سامنے والے کی دو لوگوں کی لائف پر بات کی. شعیب ملک اور ثنا جاوید نے اپنی منمانی کی ہے. پھر بھی میں آپ سے اگین کہہ رہا ہوں کہ آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.